वो तेरे पास से चुपचाप गुजर कैसे गया? हाँ। बेताब कयामत ना उठा दी तूने? हाय हाय हाय, वो तेरे पास से चुपचाप गुजर कैसे गया? दिल बेताब कयामत ना उठा दी तूने? भाई वाह। नहीं, अंदाज अपने देखते हैं आईने में वो, और अंदाज अपने देखते हैं आईने में वो, और ये भी देखते हैं कोई देखता ना हो। हाय हाय, यही है ना तुम्हें हमसे बिछड़ जाने की जल्दी है? कभी मिलना तुम्हारे मसले का हल निकालेंगे ये। ले सांस भी आहिस्ता कि नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगहे शीशा गरी का, आफाक की इस कारगहे शीशा गरी का। अलिफ। उसकी आंखें बताऊं कैसी हैं, झील सैफल मलूक जैसी हैं। नासिहा तुझको खबर क्या मोहब्बत क्या है? रोज आ जाता है समझाता है, यूं है यूं है। रोज आ जाता है समझाता है, यूं है यूं है ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ, ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। मैंने उस हाथ को पकड़ा था परेशानी में, मैंने उस हाथ को पकड़ा था परेशानी में। न करो बहस, हार जाओगे, हुस्न इतनी बड़ी दलील नहीं। निगाहों में उतर आते हो अक्सर, चलो कुछ तो सहूलत हो गई है। चलो कुछ तो सहूलत हो गई है ये। यही है ना तुम्हें हमसे बिछड़ जाने की जल्दी है? कभी मिलना तुम्हारे मसले का हल निकालेंगे। कभी मिलना यही है ना तुम्हें हमसे बिछड़ जाने की जल्दी है। कभी मिलना तुम्हारे मसले का हल निकालेंगे ये जो मैं इतनी सहूलत से तुझे चाहता हूँ दोस्त, एक उम्र में मिलती है ये आसानी भी। दोस्त, एक उम्र में मिलती है ये आसानी भी। यार भी राह की दीवार समझते हैं मुझे। मैं समझता था मेरे यार समझते हैं मुझे। मैं समझता था मेरे यार समझते हैं मुझे ये। यूं ही आंखें मीच के तुमको देखा है, सच पूछो तो यूं भी दिखाई देता है। देता है ये। भाई आप भी जरा। ये तेरा ताज नहीं है, हमारी पगड़ी है, ये सर के साथ ही उतरेगी, सर का हिस्सा है। हाय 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 ये। यूं हमसे फेर फेर के बातें न कीजिए, लहजे का रुख समझता हूँ, बच्चा नहीं हूँ मैं। लहजे का रुख समझता हूँ, बच्चा नहीं हूँ मैं। नून। न तबीबों की तलब है न दवा मांगी है, नींद चाहूं तेरी जुल्फों की हवा मांगी है। तेरी जुल्फों की हवा मांगी है ये। यहाँ तो जो भी बनाया गया संवारा गया, फिर उसके बाद ज़मीं में उसे उतारा गया। अंदाज अपने देखते हैं आईने में वो, और अंदाज अपने देखते हैं आईने में वो, और ये भी देखते हैं कोई देखता ना हो। हाय हाय। वो आंखों आंखों में करते हैं इस तरह बातें, वो आंखों आंखों में करते हैं इस तरह बातें कि कानों कान किसी को खबर नहीं होती। कि कानों कान किसी को खबर नहीं होती ये। यहाँ तो जाज़बियत भी है दौलत ही की परवरदा, ये लड़की फाका कश होती तो बदसूरत नजर आती। ये लड़की फाका कश होती तो बदसूरत नजर आती ये। यूं ही नहीं निकला हुआ फूलों का तबस्सुम,
اے باد صبا باغ میں وہ آئے ہوئے ہیں. اے باد صبا باغ میں وہ آئے ہوئے ہیں. نظر کا تیر جگر میں رہے تو اچھا ہے. یہ گھر کی بات ہے. گھر میں رہے تو اچھا ہے. اچھا گھر میں رہے تو اچھا ہے. یہ جو پتھر ہے آدمی تھا کبھی. اس کو کہتے ہیں انتظار میاں. اس کو کہتے ہیں انتظار میاں. نہ ملتا نگ جان دے کر بھی ایک لمحہ محبت کا. گراں تھا اس قدر سودا کہ ہم بازار چھوڑ آئے. گراں تھا اس قدر سودا کہ ہم بازار چھوڑ آئے. یہ کیا کہ جب بھی ملو پوچھ کے بتا کے ملو. یہ کیا کہ جب بھی ملو پوچھ کے بتا کے ملو. کبھی کرو مجھے حیران اچانک آ کے ملو. وہ تیرے پاس سے چپ چاپ گزر کیسے گیا. دل بیتاب قیامت نہ اٹھا دی تو نے. ہائے ہائے ہائے. وہ تیرے پاس سے چپ چاپ گزر کیسے گیا. دل بیتاب قیامت نہ اٹھا دی تو نے. بھائی واہ. نہیں یہ یوں ہی بدنامیاں نہیں ملتی. اچھا کردار بھی ضروری ہے. یہ جو تکتا ہے آسمان کو تو کوئی رہتا ہے آسمان میں کیا. یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا. ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا. واہ ماشاءاللہ. اچھا جی اوور. اور آج کا مقابلہ غلام نبی اور محمد رفیق ملٹری کالج سوئی ڈیڑا بگٹی بلوچستان. آپ ہمارے مہمان ہیں ماسٹر پینٹس کے. ماسٹر پینٹس نے آپ کے لیے کیش کتاب اور اپنے تحفے بھیجے ہیں اور آپ مہمان ہیں لاسانیئر کے محفل کے. کیش کتاب اور ان کے اپنے تحفے. بسم اللہ. آپ مہمان ہیں ہماری وائٹل چائے بنانے والوں کی. وائٹل چائے نے پورے ہال کے لیے تحفہ بھیجا ہے. یہ ان کے کارڈ کے آدھے نمبر ہیں. جس کا کارڈ آپ نکال دیں گی اس کو تحفہ مل جائے گا. بسم اللہ. سینٹر ایف فار فادر 1-2. سینٹر ایف 1-2. وائٹل چائے بنانے والوں کی طرف سے یہ کیش کتاب آپ کو مبارک ہو. اور وائٹل چائے بنانے والوں کے آپ شادی شدہ ہیں. یہ جا کے بیگم صاحبہ کو تحفہ دیجیے گا. بسم اللہ. آپ نے ہماری مدد کی ہے. وائٹل چائے کے یہ اپنے تحفے. وائٹل چائے کی طرف سے کیش کتاب اور صاحب ساتھ ہیں. یہ صاحب کو جا کے اپنی طرف سے تحفہ دیں. خواتین و حضرات اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلی جمعرات کو پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. وطن عزیز کو دعا. پاکستان زندہ باد.